Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today our topic is a regular expression, recursive definition. In the very first lecture of this chapter, we have defined the regular expression. But as I told you, it might be difficult for you to understand. So I'm revising this definition again. क्योंकि आप लोगों ने अभी बेसिक्स लर्न किए हैं रेगुलर एक्सप्रेशन की, सो नाउ यू कैन डिफाइन इट इजीली. ओके, अभी तक हम रेगुलर एक्सप्रेशन के बारे में हमने ऑल पॉसिबल स्ट्रिंग्स के लिए जो सीबीजी बनाई है, हम सीबीजी के थ्रू आ रहे हैं रेगुलर एक्सप्रेशन को. तो ऑल पॉसिबल स्ट्रिंग के लिए ये सीबीजी है, और ये इसके लिए ये सिंगल ए के लिए सीबीजी है, और ये ए बी के लिए सीबीजी है, और ये करस्पॉन्डिंग रेगुलर एक्सप्रेशन है ऑल पॉसिबल ए के लिए सिंगल ए बी. इसको क्लीन स्टार भी कहते हैं. और इसके लिए ए और बी होल स्टेरिक ये है. तो ये दो रेगुलर एक्सप्रेशन आप लोगों ने नोट करनी है जस्ट एज स्टार्टिंग ऑफ रेगुलर एक्सप्रेशन. फिर हमने ये हो गया सीबीजी, ये इसका रेगुलर एक्सप्रेशन, फिर ये इसका सीबीजी और ये इसका रेगुलर एक्सप्रेशन. फिर ये 0 1 के लिए 0 स्टेरिक, ये फिर ये 1 के लिए, और सीबीजी बिल्कुल इस तरह है. ये 1 वाला बिल्कुल इसी तरह है, 0 की जगह अपने 1 लिखना है. और इधर जो है ये इसकी तरह है 1 स्टेरिक मतलब. तो ये आप लोगों ने पढ़े हैं. आई थिंक इट्स वेरी इजी एंड दीज आर द बेसिक टर्म्स. अच्छा, एस्टेरिक किसी चीज के ऊपर स्टेरिक लगाना, इसका मतलब ये है कि 0 और मोर कंकेटेनेशन. 0 कंकेटेनेशन मीन्स नल कैरेक्टर. इसमें नल कैरेक्टर है, एक मरतबा आप रिपीट कर ले ए लिख ले, 2 मरतबा रिपीट कर ले डबल ए लिख ले, 3 मरतबा रिपीट कर ले ट्रिपल ए लिख ले, 4 मरतबा लिख ले. अच्छा, इसमें एक एक्शन ये है कि अगर आप ब्रैकेट में लिख ले ए और स्टेरिक, तब भी सेम मीनिंग है. हाँ, लेकिन अगर आप ए बी और स्टेरिक लिख ले, तो ये स्टेरिक का मतलब ये है कि किस पे है, दोनों पे है, ए और बी की कॉम्बिनेशन पे है, ये सारे स्ट्रिंग पे है. तो आपने लिखना है, एक हो गया नल इसके लिए, क्योंकि अब स्टेरिक कैप किस पे है, दोनों पे है. नल हो गया, ए बी एक मरतबा हो गया, ए बी 2 मरतबा हो गया, ए बी. अच्छा, फिर ए बी 3 मरतबा लिख ले, ए बी 3 मरतबा. तो इस तरह हर रिपीटिशन में आपने दोनों लफ्ज लिखने हैं, जितनी मरतबा आप चाहे रिपीट कर सकते हैं. अच्छा, फिर ये भी बिल्कुल वही चीज़ है, लेकिन इधर क्या है, इसमें नल नहीं है, क्योंकि ये 1 और मोर एक मरतबा ज़रूर ये रिपीट होगा. अच्छा, इसमें भी वही है, अगर ये फॉर एग्जांपल ए बी होल प्लस है, तो इसमें क्या है, एक मरतबा ए बी ले ले, कम से कम एक मरतबा ज़रूर लेंगे, या ए बी लिख ले, मतलब नल आप नहीं कर सकते इसमें, और ए बी. तो ये हमने पावर के बारे में पढ़ा था. अच्छा, इसके अलावा हम इस तरह भी लिख सकते हैं, ए स्क्वायर, इसका मतलब है डबल ए, या बी क्यूब, इसका मतलब है ट्रिपल बी. तो ये सारी नोटेशन रेगुलर एक्सप्रेशन में आप लोग यूज कर सकते हैं. अच्छा, आज
हमारा ये डिफिनीशन है, ये हमने सेकंड लेक्चर में रेगुलर एक्सप्रेशन के हमने पढ़ा था। इसमें ये 3 रेगुलर एक्सप्रेशन आप बेसिक से आप लोगों ने ये याद करना है। A R is a regular expression if it is A for some A in the alphabet set, summation standing for the language A। अच्छा, इसका मतलब ये है कि कोई चीज A, जो भी चीज है जो अल्फाबेट सेट का मेंबर हो, वो आप एज अ रेगुलर एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यूजुअली हम 01 या AB यूज करते हैं अल्फाबेट सेट के लिए, तो सिंगल A लिख ले या सिंगल B लिख ले, ये आप लोग एज अ रेगुलर एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं। इस पॉइंट नंबर 1 की मतलब ये है। पॉइंट नंबर 2 का मतलब ये है कि आप लोग नल को भी एज अ रेगुलर एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई लैंग्वेज है जिसमें कोई कैरेक्टर नहीं है, सिर्फ नल, तो आप लोग लिख ले जस्ट नल लिख ले, इसका रेगुलर एक्सप्रेशन हो गया। अच्छा, जिस तरह हम सेट में पढ़ते हैं खाली सेट, इसमें कोई लफ्ज भी ना हो, तो इस तरह खाली लैंग्वेज एम्प्टी लैंग्वेज भी होती है, और इसके लिए रेगुलर एक्सप्रेशन क्या है, ये पाई कैरेक्टर। तो ये 3 बेसिक रेगुलर एक्सप्रेशन है। कोई लफ्ज उठाना, कोई सिंबल उठाना, ये अल्फाबेट सेट से कोई सिंबल उठाना, या नल कैरेक्टर, या ये पाई सिंबल, ये 3 बेसिक है। अच्छा, इससे डाउनवर्ड रिकर्जन यहाँ से शुरू होती है। रिकर्सिव मतलब डिफिनीशन के अंदर अगेन वही डिफाइन होता है। अच्छा, तो रिकर्सिव इस तरह है कि फर्ज करे if R1 R1 एंड R2 आर रेगुलर एक्सप्रेशन। अगर आपके पास 3 रेगुलर एक्सप्रेशन है जिनका नाम R है, R1 है, R2 है, देन सो R, अगर R1 R2 ये रेगुलर एक्सप्रेशन है, तो ये द फॉलोइंग आर आल्सो रेगुलर एक्सप्रेशन। अगर R1 रेगुलर एक्सप्रेशन है, R रेगुलर एक्सप्रेशन है, तो ये मतलब ये नोटेशन हम यूज कर सकते हैं। अगर R1 और R2 रेगुलर एक्सप्रेशन है, तो हम इस तरह भी लिख सकते हैं R1 प्लस R2, ये भी रेगुलर एक्सप्रेशन है। फॉर एग्जाम्पल A क्या है, एक रेगुलर एक्सप्रेशन है ना, और B भी एक रेगुलर एक्सप्रेशन है, तो अगर हम इस तरह लिख ले A प्लस B, तो ये क्या हो गया, रेगुलर एक्सप्रेशन। यूजुअली मैं यूज कर रहा हूँ A लॉजिकल R, B इसका मतलब है यूनियन। अच्छा, यूनियन क्या है, अगर यूनियन मुश्किल है तो अल्टरनेटिव मतलब 2 रास्ते हैं, या ये ले ले या ये ले ले, ARB का मतलब ये है। अच्छा, पॉइंट नंबर 1, ये रिकर्जन के बाद जो पॉइंट है, 3 तो बेसिक है ना, इसमें पॉइंट नंबर 1 ये क्या है, लॉजिकल आर के लिए है, मतलब आप 2 अल्टरनेटिव लिख सकते हैं यूजिंग लॉजिकल आर और प्लस सिंबल। अच्छा, दो रेगुलर एक्सप्रेशन को आप कंकेटिनेशन में भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक रेगुलर एक्सप्रेशन क्या है, R1 है, और एक R2 है, तो दोनों को कंकेटिनेशन में भी आप लिख सकते हैं। अच्छा, फॉर एग्जांपल ये अल्फाबेट सेट है और AB इटसेल्फ एक रेगुलर एक्सप्रेशन है और B भी है, तो मैं दोनों को इकट्ठा लिख के भी लिख सकता हूँ, ये भी एक रेगुलर एक्सप्रेशन, A भी रेगुलर एक्सप्रेशन। अच्छा, A भी रेगुलर एक्सप्रेशन है। अच्छा, BAB में लिख सकता हूँ, देखे बी भी रेगुलर एक्सप्रेशन है, और A, तो BAB क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन है। अच्छा, ये 2 रेगुलर एक्सप्रेशन है, ये AB और BA, तो ABB इस तरह भी मैं लिख सकता हूँ, ये भी क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन है। इसका मतलब है 2 रेगुलर एक्सप्रेशन को आप कंकेटिनेशन में भी लिख सकते हैं। ये पॉइंट नंबर 2 हो गया। अच्छा, क्लीन स्टार, किसी रेगुलर एक्सप्रेशन के ऊपर स्टरिक लगाना। फॉर एग्जाम्पल ये हमने एक रेगुलर एक्सप्रेशन डिफाइन किया है, इसके ऊपर मैं स्टरिक लगाता हूँ। स्टरिक के बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ा, तो ये आप लोग लगा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप इसको 0 और मोर मरतबा रिपीट कर सकते हैं।
لیکن ہر ریپیٹیشن میں دیکھیں ادھر کیا لیں گے، یا اے لکھوں گا یا بھی، دونوں ایک کٹے نہیں لکھ سکتا کیونکہ لاجیکل آر ہے. تو آر کا مطلب کیا ہے کہ دونوں میں سے صرف ایک آپ نے اٹھانا ہے ایچ ریپیٹیشن میں. اے لکھ لو فار ایگزامپل. صحیح. تو اس کا مطلب یہ ہے اگر آر ریگولر ایکسپریشن ہے پہلے سے آپ کو پتا ہے تو اس کے اوپر اگر آپ اسٹیرک لگا لے تب بھی ایک لینگویج کا، کسی لینگویج کا ریگولر ایکسپریشن ہے. اچھا اس کے علاوہ اگر آپ کسی ریگولر ایکسپریشن کے اوپر پلس لگائے تب بھی یہ کیا ہے، ایک ادر ریگولر ایکسپریشن ہے. فار ایگزامپل میں اس ریگولر ایکسپریشن کے اوپر پلس لگاتا ہوں تو یاد رکھنا اگر کنکیٹینیشن ہو تو آپ نے بریکٹ میں لگانا ہے یا سمبل لگانا ہے. فار ایگزامپل اے پلس، یہ کیا ہے، صرف اس والی اے پی پلس ہے. تو اس طرح بھی لگا سکتا ہے یا فل لگا لے، فل بھی لگا سکتے ہیں. ریگولر ایکسپریشن کے اوپر پلس لگانا یہ بھی الاؤ ہے، مطلب اس کا یہ ہے. اچھا کسی ریگولر ایکسپریشن کو بریکٹ پہ بند کرنا یہ بھی الاؤ ہے، اس کا مطلب یہ ہے. اچھا یہ پوائنٹس نیکسٹ سلائیڈ میں اگین ریوائز کر رہا ہوں. لاجیکل آر الاؤ ہے، کنکیٹینیشن الاؤ ہے، ریگولر ایکسپریشن پہ اسٹریک لگانا الاؤ ہے، پلس لگانا الاؤ ہے، اور بریکٹس لگانا الاؤ ہے. اچھا اس کے علاوہ اس پہ پاور بھی لگانا، فار ایگزامپل اے اسکوئر اے کیوب اس طرح لکھنا یہ الاؤ ہے. ان دو سلائیڈ میں جو ہم نے پڑھے ان آپریشن کے علاوہ کوئی لفظ کوئی اور چیز الاؤ نہیں ہے ایز ریگولر ایکسپریشن. ریگولر ایکسپریشن میں کیا الاؤ ہے، الفابیٹ سیٹ سے کوئی لفظ اٹھا لے یا نل لکھ لے یا پائی لکھ لے، یا جو یہ سنگل لفظ آپ نے لیے ہیں اس کو لاجیکل آر سے کنکیٹینیٹ کرے کسی دوسری سنگل لفظ سے، یا کسی دو لفظوں کو کنکیٹینیٹ کرے یہ بھی الاؤ ہے، یا کسی کے اوپر پلس لگائے یا اسٹریک لگائے یا پاور لگائے یا کسی کو بریکٹ میں بند کر لے. تو یہ چیزیں کیا ہے، ریگولر ایکسپریشن میں الاؤ ہے. اچھا آخری سلائیڈ ہے پاور کے بارے میں ہم نے پڑھا. فار ایگزامپل اے اسکوئر، اس کو فائنائٹ پاور جو معلوم ہو، فار ایگزامپل یہ اے اسکوئر ہے تو یہ ڈبل اے ہو گیا. اچھا یا اے بی ہول اسکوئر ہو، اے بی ہول اسکوئر اس کا مطلب یہ ہے اے بی ایک مرتبہ اور اے بی دو مرتبہ اسکوئر. یا اس طرح بھی آپ لوگ لکھ سکتے اے اور بی ہول اسٹیرک ہول اسکوئر سوری. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایچ مرتبہ یہ دو مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے. یہ ایگزیکٹلی ہے، فکس ہے، یہ فکس پاور اس کو کہتے ہیں. تو دو مرتبہ میں ریپیٹ کروں گا تو ہر مرتبہ میرے پاس دو آپشن ہیں اے اور بی. تو ایک مرتبہ میں نے اے لکھ لیا اور دوسری مرتبہ بی میں نے اے لیا، کیا ہو گیا ڈبل اے. اس طرح میں نے ایک مرتبہ اے لیا اور دوسری مرتبہ بی لیا، اے بی. اس لینگویج میں یہ الفاظ ہے اے اور بی ہول اسٹیرک میں. اچھا ایک مرتبہ میں نے ریپیٹ کیا بی لیا اور دوسری مرتبہ میں نے ریپیٹ کیا تب بھی بی لکھ لیا. اچھا ایک مرتبہ میں نے بی لیا اور دوسری مرتبہ میں نے اے لیا. اٹ مینس دیٹ دو لینتھ کے سارے الفاظ، تو دو لینتھ کیا ہے ڈبل اے اے بی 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 اے، اس کے علاوہ کوئی لفظ اس میں نہیں ہے. اچھا اس کے علاوہ فار ایگزامپل میرے پاس کیا ہے الفابیٹ سیٹ ہے اے بی، تو اس کی جگہ میں اس طرح بھی لکھ سکتا ہوں الفا سمیشن ہول اسکوئر. سمیشن کیا ہے الفابیٹ سیٹ ہے، لیکن یاد رکھنا نل اور سمیشن میں آپ لوگوں نے فرق کرنی ہے. سمیشن تھوڑا بڑا ہے اور اس طرح ہے اور نل اس طرح ہے.
تو آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. سمیشن اسکوئر کا مطلب ہے الفابیٹ سیٹ میں جتنے الفاظ ہیں، کتنے الفاظ ہے اے آر بی، تو اے آر بی ساری کا یونین لے لے اور اس کے اوپر اسکوئر لگائے. اچھا سمیشن اسٹرک بھی آپ لوگ لگا سکتے ہیں. سمیشن اسٹرک کا مطلب یہ ہے کہ اے اور بی ہول پاور اسٹرک مطلب آل پاسبل اسٹرنگس. اچھا اگر سمیشن میں فار ایگزامپل کیا ہے اے بی اور سی ہے، تین سمبل ہے، تو سمیشن اسٹرک کا مطلب کیا ہے اے اور بی اور سی ہول اسٹرک. تو یہ پاور کے بارے میں یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. اچھا اب سمیشن پلس کیا ہے؟ سمیشن پلس اس کا مطلب یہ ہے اے فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ اے آر بی والا سمیشن ہے، اے آر بی ہول پلس. تو اس میں کیا ہے آل پاسبل اسٹرنگ ہے لیکن اس میں صرف نل نہیں ہے. دیکھیں اس میں ہے سنگل اے، سنگل بی، اے بی، بی اے، ٹریپل اے، ڈبل اے بی، سارے اسٹرنگ اس سے جنریٹ ہو سکتے ہیں. So this was all about defining a regular expression and then power. You have any question, please contact